शहर में चीनी के निर्ख आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं। शुगर मिल्स की जानिब से हर रोज़ चीनी निर्ख में तेज़ी का सिलसिला जारी है। परचून मार्केट में चीनी 185 से 190 रुपये फ़ी किलो बेची जाने लगी हैं। चीनी की कीमत अब तेजी जारी। शुगर मिल से चीनी का रेट रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। परचून में चीनी 185 से 190 रुपये फ़ी किलो तक फरोख्त होने लगी। मुख्तलिफ शुगर मिल्स का रेट 171 से 180 रुपये फ़ी किलो तक है। ज़्यादातर शुगर मिल्स 171 से 175 रुपये फ़ी किलो में चीनी फराहम कर रही हैं। चंद शुगर मिल्स 180 रुपये फ़ी किलो तक मुस्तकबिल के सौदे तय करने लगी। थोक मार्केट में चीनी 178 से 180 रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब है। शहरी कहते हैं हुकूमत कहीं नहीं, जिसका जो दिल करता है उसी कीमत पर चीनी बेच रहा है। चीनी बहुत ज़रूरत से ज़्यादा महंगी हो गई है। गरीब आदमी इतना अफोर्ड नहीं कर सकता। पहले चीनी 170 रुपये, 100 रुपये से 170, फिर अब 185 रुपये, 190, कहीं 200 रुपये मिल रही है। चीनी की हर चीज़ ही महंगी है, खाली चीनी तक थोड़ी रहना है। आटा महंगा, चीनी महंगी, घ्यो महंगा, कोई चीज़ लबन दे ही नहीं रही। साड़ी गवर्नमेंट की करन दी साढ़े नाल। मार्केट ज़राए के मुताबिक चीनी निर्खों में मजीद तेजी के इम्कान पर मुस्तकबिल के महंगे सौदे होने लगे हैं। मार्केट में चीनी का कोई नया सरकारी रेट जारी नहीं किया गया। वफाकी हुकूमत ने चीनी का निर्ख 98 रुपये 82 पैसे फ़ी किलो मुकर्रर किया था। चीनी निर्ख का मामला अदालत में ज़ेर समाअत होने की वजह से सरकारी रेट का तयन ताखीर का शिकार है। शुगर मिल्स मालिकान ने अदालती फैसले तक हुकूमत से नई कीमत के तयन पर माजरत कर ली। कैमरामैन ज़ीशान जाहिद के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। छापे कार्रवाइयां सब बेकार। सट्टा माफिया को काबू करना बड़ा चैलेंज बन गया। शहर में आटे और चीनी के मनमानी रेट्स पर वसूल किए जाने लगे। सट्टाबाज और मिल्स मालिकान के आगे महकमा खुराक बेबस हो गया। लोग आटे की कीमत से पहले ही परेशान थे, अब चीनी को भी पर लग गए। जखीरा अंदोज चीनी और आटे के मनमाने रेट्स निकालने में मसरूफ हैं। बाजार में चीनी 175 रुपए से 200 रुपए तक मिल रही है। आटे का 20 किलो का थैला 2750 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। 10 किलो का थैला 1400 में और खुला सफेद फाइन आटा 155 रुपए फी किलो दस्तयाब है। ओपन मार्केट में चीनी और आटे की कीमतों का तयन महकमा खुराक करता है। सेक्रेटरी खुराक जमान वट्टू का कहना है कि आवाम की जेबों से अरबों रुपए निकलवाने का सिलसिला जारी है। शुगर माफिया अब तक 48 अरब रुपए आवाम की जेबों से उड़ा चुका है। माफिया सरगर्म है। कानूनी जंग की वजह से हमारे हाथ बंधे हैं। महकमा खुराक पंजाब के मुताबिक रवा माह दरामदी गंदम आने से आटे की कीमत मुस्तहकम हो जाएगी। चीनी की कीमतों पर शुगर मिल्स मालकान ने हुक्म इम्तना ले रखा है। महंगाई से मुतालिक खबर ये भी है कि मौसम गर्मा में भी एलपीजी माफिया सरगर्म है। करीब का ईंधन एलपीजी से बाहर हो चुका है। शहर में कहीं भी एलपीजी ओकरा रेट पर दस्तयाब नहीं है। मौसम गर्मा में भी एलपीजी की कीमतें कंट्रोल करना मुश्किल हो गया। एलपीजी माफिया शहरियों को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ। शहर में कहीं भी एलपीजी ओगरा के निर्ख पर दस्तयाब नहीं। ओगरा की जानिब से एलपीजी की फी किलो कीमत 240 रुपए 38 पैसे मुकर्रर की गई। शहर में एलपीजी 270 से 280 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। कीमतों में मनचाहे इजाफे से शहरी परेशान। कहते हैं गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी कमाना भी मुश्किल हो चुका है। रिक्शा चलाकर 20,000 बिजली का बिल अदा करें, एलपीजी खरीदें या बच्चों के लिए रोटी, समझ नहीं आती। एक रिक्शे में एक बंदे का जो बिल है घर का वो 15-20 हज़ार आ जाए बगैर एसी के, तो वो क्या करेगा, खाएगा क्या, तो बच्चों की फीसें क्या देगा, क्या कुछ भी नहीं कर सकता वो। तो एलपीजी दे 250 रुपए विकती पी सी, कोई 280 दे रहा है, कोई 290 दे रहा है। शहरियों का कहना था कि घरों में गैस आती नहीं, मजबूरन एलपीजी इस्तेमाल करना पड़ती है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीकुर रहमान का कहना है कि पाकिस्तान एक गैर मामूली दौर से गुजर रहा है, लेकिन मुश्किल वक्त मौके भी पैदा करता है, उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। आसियान ममालिक के साथ तजारती ताल्लुकात बढ़ा सकते हैं। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आसियान ममालिक में तिजारत और सियाहत के मौक़े के मौजू पर कॉन्फ्रेंस मुनाकिद हुई। मेहमान ख़ुसूसी गवर्नर पंजाब बलीकुर रहमान ने तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान साल 2022 में डिफ़ॉल्ट होने के करीब था। अभी हम इस मुश्किल से निकले हैं और हर मुश्किल से नई राहें निकलती हैं। पाकिस्तान in 2022 was about to declare default, and many of the economic experts and economic analysts had predicted. गवर्नर पंजाब का कहना था आसियान ममालिक में सियाहत समेत बहुत से शोबों में गुंजाइश मौजूद है। पाकिस्तान आसियान ममालिक की मंडी से भरपूर फायदा उठा सकता है। कॉन्फ्रेंस में मलेशिया और इंडोनेशिया के हाई कमिश्नर्स ने भी शिरकत की।
LDA سے متعلق خبر یہ سامنے آئی ہے کہ LDA میں متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لا غلام عباس کی خدمات چیف ٹاؤن پلانر 1 اور 2 کے سپرد کر دی گئی ہیں، تو وہیں کورٹ اختر رسول کو ڈپٹی ڈائریکٹر لا سپریم کورٹ کا اضافی چارج تفویض کر دیا گیا ہے۔ DG LDA کے احکامات پر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ LDA میں متعدد افسران کے تقرر تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لا غلام عباس کی خدمات چیف ٹاؤن پلانر 1 اور 2 کے سپورٹ کر دی گئی ہیں، جبکہ کورٹ اختر رسول کو ڈپٹی ڈائریکٹر لا سپریم کورٹ کا اضافی چارج دے دیا گیا ہے، جبکہ DG LDA کے احکامات پر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب بھر میں 1144 حادثات میں ریسکیو سروسز کو فراہم کیا گیا ہے۔ 604 شدید زخمیوں کو بروقت قریبی ہسپتالوں میں منتقل کیا گیا۔ پنجاب بھر میں حادثات سے 8 اموات رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ سب سے زیادہ حادثات لاہور میں 283 ہوئے ہیں۔ حادثات سے متعلق کی رپورٹ سامنے آئی ہے اور آپ کو بتائیں کہ رپورٹ کے مطابق پنجاب بھر میں 1144 حادثات میں ریسکیو سروسز فراہم کی گئی ہیں، تو وہیں 604 شدید زخمیوں کو بروقت قریبی ہسپتالوں میں منتقل کیا گیا۔ پنجاب بھر میں حادثات سے 8 اموات ہوئیں۔ جرائم کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ اقبال ٹاؤن کے علاقے میں ملزم کی لڑکی سے زیادتی کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ نصیبہ ویڈیوز اور تصاویر بنا لی ہیں۔ ملزم نے لڑکی کو شادی کا جھانسا دے کر 62 لاکھ روپے بھی ہتھیا لیے ہیں۔ وہیں چونگ میں پولیس نے دوہرے قتل میں ملوث خاتون سمیت 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ مجاہد لطیف کی رپورٹ دیکھیے۔ اقبال ٹاؤن میں درندہ صفت ملزم کی لڑکی سے زیادتی، متاثرہ لڑکی کی نازیبہ ویڈیو اور تصاویر بھی بنا لیں۔ FIR کے متن کے مطابق 4 ماہ قبل متاثرہ لڑکی کی ملزم شفاعت یاسین سے فون پر دوستی ہوئی۔ ملزم شفاعت یاسین نے شادی کا جھانسا دے کر لڑکی سے 62 لاکھ روپے ہتھیا لیے۔ ملزم نے اپنی خالہ سے ملوانے اور پیسے واپس دینے کے بہانے لڑکی کو ایک فلیٹ پر بلایا اور زیادتی کا نشانہ بنایا۔ تھانہ اقبال ٹاؤن پولیس نے متاثرہ لڑکی کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ ملزم کی گرفتاری تاحال عمل میں نہ لائی جا سکی۔ دوسری جانب چونکہ علاقے میں دوہرے قتل کا ڈراپ سین، CIA پولیس نے دوہرے قتل کے ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں عثمان اور کشمالہ شامل۔ ملزم عثمان نے کشمالہ سے شادی کرنے کے لیے اپنی بیوی کو موت کے گھاٹ اتارا۔ DSP CIA میاں انجم توقیر کے مطابق ملزم کشمالہ نے اپنے آشنا عثمان سے شادی کرنے کے لیے اس کے ساتھ مل کر اپنے ہی خاوند کو قتل کیا۔ ملزم عثمان اور کشمالہ دوہرے قتل کے بعد بھی ایک نہ ہو سکے۔ عثمان اور کشمالہ کی کہیں اور شادی ہو گئی۔ CIA پولیس کے مطابق ملزم عثمان اور کشمالہ نے تیسرے قتل کی پلاننگ بھی کی۔ ملزمہ کشمالہ نے اپنے دوسرے خاوند کو مری لے جا کر پہاڑ سے دھکا دینے کا منصوبہ بنایا تھا۔ مجاہد لطیف، لاہور نیوز۔ تعلیمی اداروں کے گرد و نواح میں منشیات فروخت کرنے والا ملزم گرفتار کر لیا گیا ہے۔ SP CIA ساؤتھ آفتاب احمد پھلروان نے کہا ہے کہ ملزم عرفان سے کروڑوں روپے مالیت کی 9 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی گئی ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ SP CIA آفتاب پھلروان کی CIA ہیڈ کوارٹرز ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس۔ آفتاب پھلروان نے بتایا تعلیمی اداروں کے گرد و نواح میں منشیات فروخت کرنے والے ملزم عرفان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم عرفان کو وابڈا ٹاؤن سے حراست میں لیا گیا۔ ملزم سے کروڑوں روپے مالیت کی 9 کلو گرام ہیروئن بھی برآمد ہوئی۔ ملزم عرفان لاہور کی مختلف یونیورسٹیز اور کالجز کے قریب طلباء کو منشیات فروخت کرتا تھا۔ ہمیں اطلاع ملی کہ یونیورسٹیوں میں اور تعلیمی اداروں میں ایک شخص ہے جو آئس اور ہیروئن فروخت کر رہا ہے۔ اس کو پن پوائنٹ کیا گیا، محمد عرفان اس کا نام تھا۔ اس کے اوپر باقاعدہ ہم نے فیلڈنگ لگا کے اس کو گرفتار کیا اور اس سے 9 کلو ہیروئن برآمد کی ہے۔ SP CIA آفتاب پھلروان نے مزید کہا گرفتار ملزم سابقہ ریکارڈ یافتہ ہے اور عرصہ دراز سے منشیات کے مکروہ دندے میں ملوث تھا۔ ملزم عرفان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ عرفان کو آپ ڈرگ پیڈلر نہیں کہہ سکتے۔ 9 کلو ہیروئن از اے بگ اماؤنٹ۔ پیڈلر وہ ہوتا ہے جس کے پاس اپنی پڑیاں برآمد کر لی، اپنے چند گرام برآمد کر لی۔ عرفان کے جو ہیروئن پرووائڈ کرنے والوں کے تانے بانے وہ KPK سے مل رہے ہیں، وہ بندہ بھی ہم نے پن پوائنٹ کر لیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی گرفتاری کے لیے بھی ہم پوری کوشش کریں گے۔ SP CIA کا کہنا تھا کہ ملزم عرفان خیبر پختونخوا سے منشیات لا کر فروخت کرتا تھا۔ KPK منشیات ڈیلرز کا بھی سراغ لگا لیا ہے، اس کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ خبر یہ بھی ہے کہ منشیات فروشوں کو سہولت کاری فراہم کرنے والے پولیس افسران کے معاملے میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں مجاہد لطیف۔
एंटी नारकोटिक्स यूनिट लाहौर का साबिक इंचार्ज DSP मजहर इकबाल अरबों रुपए की जायदाद का मालिक निकला। जराये के मुताबिक पुलिस का साबिक SHO शादरा सगीर मैतला का 1 करोड़ 25 लाख रुपए नगद रिश्वत लेना साबित हो रहा है। तफ्तीशी टीम के जराये ने इंकशाफ किया है कि सगीर मैतला ने 15 तोले सोना, M4 राइफल, जर्मन साख्ता पिस्तौल बतौर रिश्वत पास रखी। मुलजिम SHO सगीर मैतला ने एक ड्रोन मंशियात फरोशों को वापस किया। इसके अलावा सगीर मैतला को मंशियात फरोशों को 3 करोड़ से जायद की रकम लेकर उनको सहूलत फराहम करने के इल्जाम में गिरफ्तार करके तफ्तीश जारी है। DSP मजहर इकबाल अबूरी जमानत पर है। तफ्तीशी टीम के मुताबिक मजहर इकबाल ने 7 करोड़ रुपए का गबन किया। तफ्तीशी जराये का कहना है कि मुलजिम मजहर इकबाल के सासे अरबों रुपए मालियत के हैं, जिनकी तहकीकात भी शुरू कर दी गई है। साबिक SHO शादरा को तफ्तीश के बाद CCPO लाहौर के सामने पेश किया जाएगा। सगीर मैतला की इंक्वायरी अब CIA के बजाय DIG ऑपरेशंस की टीम करेगी। सगीर मैतला का कार खास मुस्तफा अभी तक फरार है। मुस्तफा SHO रेवेंट तैमूर अब्बास का भी कार खास रह चुका है। दूसरी जानिब CCPO लाहौर की तरफ से बनाई गई इंक्वायरी कमेटी में मरकजी मुलजिम मजहर इकबाल ताहाल पेश नहीं हो सका। साथ ही रिपोर्टर मुदस्सिर हुसैन के साथ मुजाहिद लतीफ, लाहौर न्यूज़। कस्टम्स इंटेलिजेंस लाहौर ने नॉन कस्टम पेड गाड़ियों की पकड़ धकड़ तेज कर दी है। माह अगस्त में 47 गाड़ियां पकड़ ली गई हैं, जबकि गाड़ियों की मालियत 18 करोड़ 70 लाख रुपए बताई जा रही है। तफसीलात के मुताबिक एडिशनल डायरेक्टर कस्टमर रिजवान बशीर की हिदायत पर सुपरिटेंडेंट राव वकार की निगरानी में टीम ने गाड़ियों को जब्त किया। कस्टम इंटेलिजेंस ने माह अगस्त में रिकॉर्ड 47 गाड़ियों को पकड़ लिया है। ये गाड़ियां मुख्तलिफ इलाकों में जाली नंबर प्लेट्स लगाकर इस्तेमाल की जा रही थीं। डायरेक्टर कस्टम इंटेलिजेंस साइमा शहजाद ने मीडिया को बताया कि फरवरी में 30 गाड़ियों को पकड़ लिया गया है। आपको बताएं कि अबू अल हसन अली बिन उस्मान हजफेरी के सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का कल से आगाज़ हो रहा है। महकमा औकाफ की जानिब से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को दावतनामा भिजवा दिया गया। राहिल अली की रिपोर्ट देखिए। सूफी बुजुर्ग हजरत अली हजवेरी के सालाना 980वें उर्स की तकरीबात का मंगल से आगाज हो रहा है। महकमा औकाफ ने दरबार की सजावट मुकम्मल कर ली। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को शिरकत का दावतनामा भी भिजवा दिया गया है। 3 रोजा तकरीबात का आगाज चादर पोशी से होगा। दूध की सबील का भी इफ्तिताह होगा। उर्स के दौरान इल्मी कॉन्फ्रेंस, किरात, नातखानी और समा की महफिलें सजेंगी। ज़ायरीन की तवाज़ो के लिए लंगर का वसी पैमाने पर इंतजाम होगा। उर्स के मौका पर सिक्योरिटी के लिए 155 CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं, जबकि 3000 से जायद पुलिस एहलकार ड्यूटी सर अंजाम देंगे। खसूसी दुआ 7 सितंबर की रात करवाई जाएगी। निगरान सूबाई वज़ीर औकाफ अजफर अली नासिर और कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का दरबार अली हजवेरी का दौरा किया गया है। सालाना उर्स के इंतजामात का जायजा लिया। उर्स के तीनों रोज़ रेस्क्यू, सफाई, पोलियो, डेंगू और सेहत की खसूसी टीमें दरबार पर तैनात होंगी। इस बारे रिपोर्ट करेंगे इमरान अकबर। हजरत अली हजवेरी के 980वें सालाना उर्स की तैयारियां जोरों शोर से जारी। निगरान सूबाई वजीर औकाफ अजफर अली नासिर और कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का दरबार का दौरा। निगरान सूबाई वजीर सैयद अजफर अली नासिर का कहना था, उर्स हजरत अली हजवेरी 5 ta 7 सितंबर तक जारी रहेगा। हजारों ज़ायरीन हाजिरी देंगे। कमिश्नर लाहौर ने उर्स के हवाले से सिक्योरिटी, सफाई, महफिल समा के इंतजामात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर ने बताया कि उर्स की तकरीबात का बाकायदा आगाज मिज़ार पर चादरपोशी से होगा। ज़ायरीन के लिए लाइटिंग और पार्किंग का बेहतरीन इंतजाम किया गया है। LWMC अमला 3 शिफ्टों में 350 वर्कर्स और मशीनरी के साथ सफाई को यकीनी बनाएगा। CEO बाबर साहब दीन ने भी सफाई इंतजामात का जायजा लिया। बेहतरीन इंतजामात पर सेंट्री वर्कर्स को शाबाश दी। बड़ी तादाद में ज़ायरीन के पेशे नज़र दरबार के गिर्द 20 इजाफी कंटेनर्स रखे गए हैं। परवेज इलाही की बाजियाबी का केस कल की कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया है। रोस्टर के मुताबिक जस्टिस अमजद रफीक 28 अक्टूबर तक मुल्तान बेंच में केसेस की समाअत करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने IG इस्लामाबाद को तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी कर दिया है, जबकि जस्टिस अमजद रफीक ने तहरीरी हुक्म में कहा था कि सेशन जज अटक परवेज इलाही को अटक जेल से बाजियाब करवा कर पेश करेंगे। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद अशफाक। चौधरी परवेज इलाही की बाजियाबी का केस 5 सितंबर की कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफीक ने मंगल के रोज परवेज इलाही को पेश करने का हुक्म दे रखा था। जस्टिस अमजद रफीक 5 सितंबर से प्रिंसिपल सीट पर केसेस की समाअत नहीं करेंगे। रोस्टर के मुताबिक जस्टिस अमजद रफीक 28 अक्टूबर तक मुल्तान बेंच में केसेस की समाअत करेंगे। जस्टिस अमजद रफीक का मुल्तान बेंच में ट्रांसफर का रोस्टर 30 अगस्त को जारी किया गया था। दूसरी जानिब चौधरी परवेज इलाही की बाजियाबी से मुतालिक जस्टिस अमजद रफीक ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी किया, जिसमें कहा
کہا گیا کہ سیشن جج اٹک پرویز الہی کو اٹک جیل سے بازیاب کروا کر پیش کریں گے۔ سیشن جج اور مجسٹریٹ پرویز الہی کی بحفاظت پیشی کے پروسیس کی نگرانی کریں گے۔ اسلام آباد پولیس نے لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کی حکم عدولی کی۔ آئی جی اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جاتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس امجد رفیق نے پرویز الہی کی اہلیہ کیسرا الہی کی 2 مختلف درخواستوں پر سماعت کی تھی۔ پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف کک بیکس لینے کی انکوائری میں اہم پیش رفت۔ پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد مونس الہی کے اکاؤنٹس میں ملکی اور غیر ملکی بھاری رقم جمع ہوئی۔ پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف کک بیکس لینے کی انکوائری میں اہم انکشافات سامنے آئے ہیں۔ نیب رپورٹ کے مطابق پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ کے دوران ان کے بیٹے مونس الہی کے اکاؤنٹس میں ملکی اور غیر ملکی رقم جمع ہوئی تھی۔ رپورٹ کے مطابق یہ بھی سامنے آیا ہے کہ مونس الہی کے مختلف اکاؤنٹس میں پاکستانی 82 کروڑ سے زائد رقم جمع ہوئی، جبکہ 10,84,000 یوروز بھی جمع ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق پرویز الہی کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد مونس الہی کے اکاؤنٹ میں 1 لاکھ پاؤنڈ اور دیگر کرنسی جمع ہوئی تھی، جبکہ گجرات میں مختلف ترقیاتی اسکیمز کے ٹھیکوں کے دوران بھی رقم مونس الہی کے اکاؤنٹس میں ہی جمع ہوتی رہی۔ لاہور ہائی کورٹ نے محمد خان بھٹی کے خلاف درج مقدمات اور انکوائری کے ریکارڈ کے لیے دائر درخواست وکیل کی استدعا پر واپس کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ خفیہ مقدمات اور انکوائری سے متعلق ریکارڈ فراہم کیا جائے اور عدالت خفیہ مقدمات اور انکوائریز میں حفاظتی ضمانت دے۔ نیب کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ نیب نے کرپشن میں ملوث ہونے پر محمد خان بھٹی کو گرفتار کیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے عدالتی احکام کے باوجود درختوں کی کٹائی کرنے پر ایڈیشنل ڈی جی پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی کو فوری کام سے روکنے کا حکم دے دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دی کہ عدالت ان افسران کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی بھی کرے گی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے اس موقع اداروں کے حوالے سے دائر درخواستوں پر یہ سماعت کی، تو وہیں ایل ڈی کے قانونی مشیر صاحبزادہ مظفر نے ایل ڈی کی جانب سے کیے گئے اقدام کے حوالے سے عدالت کو آگاہ کیا۔ عدالت نے ایڈیشنل ڈی جی کو کام سے روکتے ہوئے ڈی جی پی ایچ اے کو عمل درآمد رپورٹ پیش کرنے کا بھی حکم دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ چھوٹے ملازمین کے خلاف کی گئی کارروائی ختم کی جائے، اب صرف بڑوں کے خلاف ہی کارروائی ہوگی۔ لاہور کو بچانے کے لیے پی ایچ اے کو اپنا کام مکمل کرنا ہوگا۔ سانحہ جڑاوالا کی جوڈیشل انکوائری کے لیے دائر درخواست کا یہ معاملہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ نے ڈاکٹر بشپ آزاد کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ جڑاوالا میں اقلیتوں پر ظلم ڈھائے گئے، جس کے حقائق تاحال قوم کے سامنے نہیں لائے گئے ہیں۔ سانحہ جڑاوالا کی شفاف تحقیقات کے لیے عدالت جوڈیشل انکوائری کرنے کا حکم دے۔ عدالت نے دائر درخواست کو سماعت کے لیے منظور کر لیا ہے، جبکہ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا اور درخواست پر مزید کارروائی 11 سپتمبر تک ملتوی کر دی۔ تھیٹرز کو بند کرنے کے خلاف درخواست کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ نے کمشنر لاہور ڈویژن اور دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری محمد اقبال نے پنجاب آرٹسٹس، پروڈیوسرز اور تھیٹرز ایسوسی ایشن کے کیسر ثناء اللہ کی درخواست پر سماعت کی، جس میں کمشنر اور ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا اور موقف یہ اختیار کیا گیا کہ حکومت نے تھیٹر کو غیر قانونی طور پر سیل کیا ہے، جبکہ تھیٹرز میں توڑ پھوڑ بھی کی گئی ہے۔ عدالت تھیٹر کو کھولنے کا حکم دے۔ عدالت نے درخواست گزار کے وکیل کی تھیٹر کو فوری ڈی سیل کرنے کی استدعا مسترد کر دی اور فریقین کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کے تبادلے کے بعد نئے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ نے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ اس سے پہلے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج قصور تعینات تھے۔ کیسر نذیر بٹ دوسری مرتبہ سیشن جج لاہور تعینات ہوئے ہیں۔ لاہور میں کیسر نذیر بٹ سے قبل سیشن جج تنویر اکبر تعینات تھے، جن کا تبادلہ ڈی جی جوڈیشل اینڈ کیس مینجمنٹ لاہور ہائی کورٹ کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت کے منظور شدہ 4 ماہ کے بجٹ سے 2 ماہ گزر گئے، لیکن ترقیاتی کام ابھی تک ادھورے ہیں۔ بجٹ منظور ہونے کے باوجود بھی اسپورٹس کمپلیکس نہ بن سکے اور ای کنسٹرکشن سروس پورٹل کا قیام بھی عمل میں نہ لایا جا سکا۔ رپورٹ کر رہے ہیں زین العابدین۔
निगरान पंजाब हुकूमत ने 4 माह का बजट मंजूर किया, मगर माली साल के पहले 2 माह में खातिर खा इकदाम ना कर सकी। पंजाब हुकूमत ने 4 माह के बजट में LDA के डेवलपमेंट पैकेज का ऐलान किया। जारी तरक्याती मंसूबों की तकमील के लिए LDA के अहदाफ मुकर्रर किए गए जो पूरे ना हो सके। ठेकों में शफाफियत पैदा करने के लिए ई कंस्ट्रक्शन सर्विस पोर्टल के क़याम का फैसला किया गया। पोर्टल के लिए 29 करोड़ 15 लाख रुपए का तखमीना लगाया गया। बजट के पहले 2 माह में ई कंस्ट्रक्शन सर्विस पोर्टल भी तश्कील ना पा सका। ख्वाजा अहमद हसान रोड और बहादुर शाह रोड की मरम्मत और बहाली मंसूबे का हदफ दिया गया। दोनों मंसूबों के लिए बिल तरतीब 5 करोड़ और 13 करोड़ 6 लाख रुपए मुख्तस किए गए। 2017 में दिए गए लाहौर डेवलपमेंट पैकेज को 6 साल में मुकम्मल ना किया जा सका। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शाहदरा, सब्जाजार, सिंहपुरा और चाइना स्कीम को मुकम्मल करने का हदफ भी अबूर ना हो सका। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टाउनशिप, कैनाल बैंक, काहना, NA 119 और NA 120 को भी मुकम्मल ना किया जा सका। LDA ने अहदाफ की तकमील के लिए 1 अरब रुपए से जायद के फंड्स की दोबारा इस्तदा कर दी। तालीम के मैदान से खबर ये है कि इम्तिहानी मरकज़ में AGD दफातर कायम होने का ये मामला है। लाहौर तालीमी बोर्ड में कलम छोड़ हड़ताल शुरू कर दी गई है। इंटरमीडिएट पार्ट 2 का रिजल्ट मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया है। ऐलान के मुताबिक नताइज 13 सितंबर को जारी होने हैं, मगर कलम छोड़ हड़ताल के बायस मामला इल्तिवा में पड़ने का खदशा पैदा हो गया है। मुलाजमीन का कहना है कि FIR वापस ली जाए और सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड का तबादला किया जाए। हड़ताल की वजह से बोर्ड आने वाले साइलिन को मुश्किलात का सामना है। आपको बताएं कि लाहौर और रावलपिंडी के मखसूस इलाकों में 7 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है। 7,87,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। लाहौर की 29 यूनियन काउंसिल्स में 2,11,000 बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाई जाएगी, तो वहीं मुहिम को इवेंट रिस्पॉन्स का नाम दिया गया है। मोहम्मद बिलाल की रिपोर्ट देखिए। इंसदाद पोलियो के 2 कतरे पिलाओ, बच्चों को उम्र भर की माजूरी से बचाओ। लाहौर और रावलपिंडी के मखसूस इलाकों में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज। इस मुहिम को इवेंट रिस्पॉन्स का नाम दिया गया है। मुहिम के दौरान मजमूई तौर पर 7,87,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। लाहौर में 2,11,000 बच्चे पोलियो वैक्सीन से मुस्तफीद होंगे। रावलपिंडी में 5,76,000 बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाई जाएगी। इंसदाद पोलियो मुहिम में 7,400 से ज्यादा वर्कर्स हिस्सा ले रहे हैं। लाहौर की 29 यूनियन काउंसिल्स में इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू की गई है। इंचार्ज इंसदाद पोलियो प्रोग्राम खिजर इकबाल का कहना है कि मुहिम का मकसद वायरस के फैलाव को रोकना है। मुहिम 7 रोज तक जारी रहेगी। हुकूमत पोलियो के खात्मे के लिए पुरज़्म है।